बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 13 दिसंबर 2025 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम तक की हम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा दें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। कस्टम की कामयाब कार्रवाई मंशियात स्मगल करने की बड़ी कोशिश को नाकाम बना दिया। सऊदी महकमा कस्टम ज़कात एंड टैक्स अथॉरिटी ने हदीसिया चेक पोस्ट के जरिए बड़ी मकदार में मंशियात स्मगल करने की कोशिश को नाकाम बनाते हुए 3,68,232 नशावर गोलियां जब्त कर ली हैं। आज न्यूज़ के मुताबिक महकमा कस्टम के तर्जुमान हमूद अल हरबी का कहना है कि अल हदीसिया चेक पोस्ट पर 3 ट्रकों में लाया जाने वाला सामान जो कि कंस्ट्रक्शन के पत्थरों पर मुश्तमिल था, जब मुआयना किया तो उसमें नशावर गोलियां बरामद हुईं, जिन्हें पत्थरों के अंदर खुफिया खाने बनाकर छुपाया गया था। उनका मज़ीद कहना था कस्टम टीम ने महकमा इंसदाद मंशियात को मतला किया, जिन्होंने शिपमेंट अपनी तहवील में लेकर 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया जो उसे वसूल करने के लिए आए थे। महकमा इंसदाद मंशियात ने दोनों अफराद के खिलाफ मंशियात स्मगलिंग का केस दर्ज करके जब्त की जाने वाली मंशियात के साथ उन्हें मुतल्लिका इदारे के हवाले कर दिया, जहां उन पर मुकदमा दायर कर दिया गया। शाह अब्दुल अजीज़ ऊँट मेले में वज़ारत दाखिला का स्टॉल कागज़ से डिजिटल दौर तक। शुमारी रियाज में जारी शाह अब्दुल अजीज़ ऊँट मेले के 10वें एडिशन में वज़ारत दाखिला के पवेलियन नखलस्तान अमन में जवाज़ात समेत दीगर सरकारी इदारों के स्टॉल्स में ज़ायरीन ख़ुसूसी दिलचस्पी ले रहे हैं। एसपी के मुताबिक इस साल रियाद के शुमारी इलाके अल सयाहद में सालाना ऊँट मेले का स्लोगन सदाकत और सलामती रखा गया है, जिसके तहत मुख्तलिफ सरगर्मियाँ जारी हैं। वज़ारत दाखिला ने अलदरिया के इलाके के कदीम महल कसरे सलवी की तर्ज पर तामीरात इमारत की अक्कासी करते हुए वहाँ ज़ायरीन की दिलचस्पी के लिए स्टॉल्स लगाए हैं, जिनमें मुख्तलिफ सरकारी इदारे भी शिरकत कर रहे हैं। कसरे सलवा में लगाए गए स्टॉल पर वज़ारत दाखिला ने सऊदी अरब में वज़ारत दाखिला ने कदीम इतवार की अक्कासी करते हुए पुराने यूनिफॉर्म और इस्तेमाल होने वाली जो सरकारी अशिया है उसको भी नुमाइश में रखा है। वज़ारत दाखिला ने सऊदी महकमा पासपोर्ट जवाज़ात ने अपने स्टॉल पर इदारे के तरक्याती जो सफ़र है उसको कदीम पासपोर्ट्स और पुराने इकामा किताबचे के ज़रिए उसको नुमाया किया है। सऊदी पासपोर्ट और रहायशी परमिट इकामे के पुराने नमूने जवाज़ात की जानब से रखे गए हैं, जो इदारे की मरहला वार तरक्की कागज़ से डिजिटल दौर तक की अक्कासी को ज़ाहिर करते हैं। स्टॉल पर मौजूद अहलकार वहां आने वालों को कदीम सऊदी पासपोर्ट और पुराने इकामों के बारे में मालूमात फराहम करते हैं और मरहला वार उनमें होने वाली जो तब्दीलियाँ हैं उसके बारे में भी आगाह करते हैं। नुमाइश में इदारा अमनामा के स्टॉल पर आने वाले ज़ायरीन को एमरजेंसी सर्विसेज के बारे में मालूमात मुहैया की जा रही हैं, जो सऊदी शहरियों और यहाँ रहने वाले गैर मुल्कियों के लिए भी इंतहाई अहम है। मक्का मुकर्रमा के पहाड़ जो इस्लामी तारीख़ और ख़ित्ते की जो माहौलियाती शनाख्त है वो उसके अमीन हैं। जज़ीरा नुमाए अरब में मक्का मुकर्रमा के पहाड़ जोग्राफियाई एतबार से गैर मामूली अहमियत के हामिल हैं, जबकि इस्लामी तारीख़ में इनकी बेहद अहमियत है। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक मजहबी एतबार से सबसे अहम गारे हिरा का पहाड़ है, जिसकी चोटी पर गारे हिरा वाक़े है, जहां पहली वही का नज़ूल हुआ। हिरा पहाड़ के सतह समुंदर से बुलंदी 642 मीटर है, जबकि इसका मजमूई रकबा जो है 5250 मुरबा मीटर है। यह मरूफ पहाड़ मस्जिद हरम के शुमाल मशरिक में 4 किलोमीटर दूरी पर वाक़ है। दूसरा अहम पहाड़ जो इस्लामी तारीख़ में हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से मशहूर हुआ जबल सौर है। इस पहाड़ में वो मशहूर गार है जिसे गार सौर कहा जाता है, जहां नबी आखिरुज़्ज़मान और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हिजरत मदीना के मौके पर क़याम किया। इन 2 पहाड़ों के बाद तीसरा जबल अबी जो कबीस है, जिसे अबी कबीस पहाड़ भी कहा जाता है, उसका शुमार भी मक्का मुकर्रमा के उन पहाड़ों में होता है जिसका जिक्र कदीम तारीख़ी रवायात में मिलता है। मक्का मुकर्रमा के पहाड़ बाद मजहबी वजह से ही अहमियत के हामिल नहीं, बल्कि ये इलाके की माहौलियाती शनाख्त के भी अमीन हैं। फ़लस्तीनी मुतासरीन की मुसाइब में कमी, सऊदी अरब का नया इमदादी काफ़िला गज़ा पहुँच गया। सऊदी अरब ने फ़लस्तीनी अवाम के लिए जारी जो है इंसानी कोशिशों के हिस्से के तौर पर नया इमदादी काफ़िला रफ़ा जो बॉर्डर क्रॉसिंग है उससे गज़ा भेजा है।
اس پے کے مطابق جو ہے اس قافلے میں بڑی تعداد میں فوڈ باسکٹس اور خیمے شامل ہیں۔ یہ امداد غزہ میں فلسطینی عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے شروع کی جانے والی مہم کا حصہ ہے تاکہ غزہ میں فلسطینی عوام کے مصائب کو کم کیا جا سکے جو سرد موسم میں بچوں اور خواتین کے لیے خطرہ بننے والی انسانی صورتحال کا سامنا کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ سعودی عرب کا 75واں طیارہ بھی العریش پہنچ گیا۔ امدادی سامان جس میں فوڈ باسکٹس اور شیلٹر بیگ شامل ہیں غزہ میں متاثرہ فلسطینیوں تک پہنچایا جائے گا۔ اس کا انتظام شاہ سلمان مرکز نے سعودی وزارت دفاع اور مصر میں سعودی سفارت خانے کے تعاون سے کیا ہے۔ گلوبل ہارمنی 2 انیشیٹو ریاض میں یوگنڈا کی ثقافت کے بعد ابھی ایتھوپیا کے ایونٹ کا آغاز ہو گیا۔ سعودی وزارت اطلاعات کی جانب سے گلوبل ہارمنی 2 انیشیٹو کے حصے کے طور پر ریاض کے السویدہ پارک میں یوگنڈا کے ثقافتی ایونٹ کے اختتام پذیر کے ساتھ ہی ایتھوپیا کا جو ایونٹ ہے وہ شروع ہو گیا۔ یہ ایونٹ عالمی ثقافتی سرگرمیوں جو ہے اس کے ایک وسیع سلسلے کا حصہ ہے جس کا مقصد ثقافتی تبادلے اور اس میں اضافہ کرنا اور سعودی عرب کی طرف سے ثقافتی تنوع کا خیر مقدم کرنا ہے۔ اس ثقافتی ایونٹ میں فنکاروں اور انفلوئنسرز نے میوزیکل پرفارمنسز، روایتی شوز اور تفریحی پروگرام کے ذریعے یوگنڈا کی ثقافت کو اجاگر کیا۔ یوگنڈا کے مختلف علاقوں سے تعلق رکھنے والے لوک گروپوں نے روایتی گیتوں کے ذریعے اپنے ورثے کو پیش کیا۔ نئے قانون محنت میں کارکن کو بغیر وجہ بتائے استعفیٰ دینے کا اختیار حاصل ہے۔ سعودی عرب میں جو قانون محنت میں تبدیلیاں ہوئی ہیں اس میں جو ہے کارکن کو دوران معاہدہ بغیر وجہ جو استعفیٰ دینے کا جو اختیار ہے وہ دیا گیا ہے۔ کفیل یا ملازمت کا ادارہ استعفیٰ پیش کرنے کے 7 دن کے اندر اسے زیادہ سے زیادہ 60 دن کے لیے ملتوی کر سکتا ہے اور جو ہے اس کے علاوہ جو ہے پیش کردہ جو استعفیٰ ہے 30 دن کے بعد کفیل یا ادارے کی طرف سے جواب نہ ملنے پر آٹومیٹک ایکسیپٹ سمجھا جائے گا۔ ریزائن کرنے کے ساتھ درخواست کے ساتھ کفیل یا ادارہ وجہ واضح کرنے کا پابند ہوگا۔ استعفیٰ پیش کرنے کے 30 دن بعد کفیل یا ادارے کی طرف سے اسے ملتوی کرنے کا مطالبہ ناقابل قبول ہوگا۔ نئے قانون کے مطابق کارکن کو استعفیٰ پیش کرنے کے 7 دن کے اندر ارادہ ملتوی کرنے کا اختیار ہوگا بشرطے کہ کفیل یا ادارے نے اسے منظور نہ کیا ہو۔ مشرق وسطیٰ کی ایئر لائنز جو ہے 2026 میں فی مسافر $28 کمائیں گی۔ انٹرنیشنل ایئرپورٹ ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن کے 2026 کے لیے رپورٹ میں بتایا ہے کہ سعودی ایئرلائنز کی قیادت میں مشرق وسطیٰ کی ایئر لائنز اگلے سال عالمی سطح پر منافع کی بلند ترین سطح ریکارڈ کریں گی، جو سعودی ایویشن کے شعبے میں ہونے والی بڑی تبدیلی اور انفراسٹرکچر میں تبدیلی کو ظاہر کرتی ہے۔ خطے سے عالمی سطح پر سب سے زیادہ خالص منافع کا مارجن 9.3% حاصل کرنے کی توقع ہے۔ اس کے علاوہ فی مسافر اوسطاً $28.6 کے سب سے زیادہ منافع کے علاوہ یہ اعداد و شمار جو کہ منافع کے مارجن کے لیے عالمی اوسط 3.9% اور فی مسافر جو ہے $7.9 فی مسافر کے منافع سے زیادہ ہیں۔ کنگ عبدالعزیز اونٹ فیسٹیول میں ماحولیاتی تحفظ نے ایک سمارٹ ڈرون کی نمائش کی۔ ماحولیاتی تحفظ کے خصوصی دستے الصحید میں کنگ عبدالعزیز اونٹ فیسٹیول میں پویلین کے زائرین کو مصنوعی ذہانت کی ٹیکنالوجی سے لیس ڈرون کی نمائش کر رہے ہیں تاکہ ماحولیاتی ضوابط کو نافذ کرنے کی کوششوں کو بڑھایا جا سکے۔ اس کی رینج 15 کلومیٹر تک ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔